हमारी जो ज़िंदगी का मकसद मेरा मुल्क पाकिस्तान, और अगर मेरा मुल्क पाकिस्तान है तो हम हैं, मेरा मुल्क पाकिस्तान है तो आज़ादारी भी है। याद रखें, ज़िंदगी में वतन की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। जिस बंदे ने अपने वतन से मोहब्बत नहीं की, मैं कहता हूँ कि मेरे मुल्क पाकिस्तान के परवरदिगार, मेरे मुल्क पाकिस्तान के दुश्मन नासों को निस्तो नाबूद कर दे परवरदिगार, और मेरे मुल्क पाकिस्तान को इज्जत और बुलंदी अता करे। इस वक्त हम सब यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, अपने मुल्क के लिए इकट्ठे हुए हैं। हमारे अंदर अगर अमन नहीं है, इत्तेहाद नहीं है और रवादारी नहीं है, भाईचारा नहीं है, तो कुछ भी नहीं है। एक दूसरे के लिए एहसास। आज मेरा दिल चाहता है कि मैं, मेरे बेटे हैं, मेरे भाई हैं छोटे, करामत अब्बास साहब, ये भी 2 लफ्ज़ बोले। मौला सलामत रखे। आ जाए करामत भाई, आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द व सना अल्लाह के लिए जो आलमीन का रब है। लाखों दुरूद सलाम सरकारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले अतार पर। सबसे पहले मैं मिल्लत जाफरिया का फ़ख्र और दाये इत्तेहाद बैन मुस्लिमीन, जिन्होंने हमेशा सब दोस्तों को इकट्ठा किया, आज जिस कुर्ब से वो गुजर रहे हैं, ये सिर्फ हौसला हमें हुसैन देता है। बस एक जुमला कहकर मैं इजाज़त चाह रहा हूँ, क्योंकि मेरी मेज़बान की हैसियत है यहाँ पर। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, खुदा की इज्जत की कसम, हमने अल्लाह के घर के भी मसलक बना दी। ये अहले तशरीक़ की मस्जिद, ये अहले सुन्नत की मस्जिद, और हम तब खुदा के हुजूर अपना सजदा पेश करते हैं। एक बात से वाल साहब वाला सलामत, कि जब अभी न्याज इंशाल्लाह न्याज इमाम हुसैन अस्सलाम जब तकसीम होगी, एक ही मेज पे हम सारे बैठे होंगे। कभी किसी ने कहा कि यहाँ शिया बैठे मैं नहीं खाऊंगा, कभी किसी ने कहा यहाँ अहले सुन्नत बैठा है मैं नहीं खाऊंगा। इसका मतलब ये हुआ कि हम दस्तरखान पर एक हो जाते, नबी के फरमान पर एक नहीं होते। हमें जरूरत है अपने आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा शरीयत पे चले। मैं कितने सालों से कह रहा था, जब यहूदी हमला करेगा नहीं पूछेगा तुम में शिया कौन है, सुन्नी कौन है, देवबंदी कौन है। कितने अफसोस की बात है कि वो हमें मुसलमान कहता है और हम एक दूसरे को काफिर के फतवे देते। ये मेरे नबी का दीन है। हम उस नबी के मानने वाले हैं जो बुत शिकन है, दिल शिकन नहीं है। हमारे किरदार से पता चलना चाहिए कि हम अहले बैत के मानने वाले हैं। हमारे किरदार से पता चलना चाहिए कि हम असहाबे रसूल के चाहने वाले हैं। हमारे किरदार से पता चलना चाहिए कि हम मोहम्मदी हैं। अल्लाह की जात पर ये आवाज है आपकी, नारा तकबीर, नारा रिसालत, दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, वमा अलैना अल-बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्ली। ये सबसे बड़ी बात है कि आज जो नुमाइंदगी कर रहे हैं हमारी चीफ मिनिस्टर साहिबा की तरफ से, हमारी बीबी की तरफ से, बिलाल यासीन साहब और हमारे मुश्तबा शुजा रहमान साहब, अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी दे। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, मेरे पास वो लफ्ज़ ही नहीं है कि मैं इनका कैसे शुक्र अदा करूँ। खुदा की कसम खा के तो मैं जब भी इनके दफ्तर गया हूँ, बिलाल यासीन थे, इन्होंने मुझे कभी भी ऐसा नहीं किया कि आप एक आम सीट पे बैठे हैं। ये उठ जाते हैं अपनी सीट पे और अपनी सीट पे मुझे बिठाते हैं। और मैंने इनको कहा भी, मुझे अपनी जान की कसम है कि मैं आपकी सीट पे ही बैठूंगा। उन्होंने कहा नहीं, ये है बड़े बाप होने का सबूत। तो अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी दे। मैं चाहूँगा कि इस वक्त ये नुमाइंदगी कर रहे हैं चीफ मिनिस्टर की तरफ से, ठीक है। ये आपको दिल की खसूसी तौर पर मैं एक और भी आपको बोल दूँ, यहाँ पे जो आए हुए हमारे मेहमान हैं माशाल्लाह, खसूसी तौर पे हमारे शिया कम्युनिटी की तरफ से, मुर्शिद रज़ा मोहल्ला शिया से हमारे बच्चे आए हुए हैं सारे। अल्लाह ताला ज़िंदगी दे। ख्वाजा बिशारत साहब
کی اولاد کو اور خواجہ بشارت صاحب کو، بھائی اجمل کی اولاد کو، اور یہ تمام بھائیوں میں آپس میں پروردگار اتفاق رکھے. مولا پنجتن بی بی سیدہ کے صدقے میں میرا مولا آپس میں ایک ایک بندے کو آپس میں اللہ تعالیٰ ان کو اتفاق دے پروردگار. تحصیل بھائی آپ کو اور خصوصی طور پہ سندر شاہ جی آپ کو، آپ کے آپس میں بچوں کو اللہ تعالیٰ اتفاق دے، محبت دے، اور ہم سب میں یونٹی عطا کرے پروردگار، اور کوئی محسوس نہ کرے کہ ہم ایک دوسرے الگ ہیں. ہماری ادھر سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں پر ہماری بی بی پاک دربار کے سب لوگ آئے ہوئے ہیں، یہاں پر سنی شیعہ کمیٹی آئی ہوئی ہے یہاں پر. اللہ تعالیٰ اس گلدستے کو بھی پروردگار نظر پس سے بچا کر رکھے اور ہمارے میں یونٹی عطا کرے پروردگار. محمد آل محمد کا صدقے یہ بلال یاسین بھائی اٹھیں گے اور چیف منسٹر صاحب کی طرف سے یہ اپنی نمائندگی کر رہے ہیں. آپ کا سایہ بھی اس قوم پر برقرار رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے دلی طور پہ آغا جان آپ کے ساتھ دکھ کی اس گھڑی میں کہ ہماری بہن صاحبہ ان کا انتقال ہوا اور اس کے باوجود بھی آپ نے اپنی ریت روایت کو قائم رکھا اور اتنی بڑی تعداد میں عزاداران کو اور تمام مسالک کے لیڈران کو آپ نے اکٹھا کیا. تو اس پہ دلی ہمدردی آپ کے ساتھ. اور آپ کے بارے میں مجھے یہ کہنا ہے کہ پورا شہر واقف ہے کہ آپ محبتیں بانٹتے ہیں اور اس چیز یہ جو پنڈال ہے اس چیز کا ثبوت ہے کہ اس کے ریٹرن میں آپ محبتیں سمیٹتے ہیں. تو مجھے تو بے پناہ خوشی ہوتی ہے جب بھی میں آپ کے پاس یہاں پہ آتا ہوں اور محبت بھرا پیغام لے کے جاتا ہوں. آج مجھے آپ لوگوں سے کچھ بات کرنی ہے کہ یہ جو ہمارے جو ایام تھے، جو محرم کے ایام تھے، یہ آئے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے خیر و عافیت کے ساتھ گزر گئے. اور ارینجمنٹس کو لے کے اگر بات کریں تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے ارینجمنٹس پہلے کبھی کسی نے دیکھے. عرصہ دراز سے یہ جو لا اینڈ آرڈر کی کمیٹی ہے، اسے میں جب سوچ رہا تھا کہ 15 سال پہلے جب رانا ثناء اللہ ہیڈ کیا کرتے تھے اس کمیٹی کو، اس وقت بھی ناچیز ممبر تھا. اور آج 15 سال کے بعد مریم نواز شریف نے مجھے یہ حکم دیا کہ جو میرے جو عزاداران بھائی ہیں ان کو ہر ممکن جو سہولت ہے ان کے پہنچانے کے لیے آپ کوشاں ہوں. اس میں ہمارے ساتھ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان صاحب، سلمان رفیق صاحب، ہمارے اور دوسرے بھائی دوست ہر ڈویژن میں انچارج کے طور پہ گئے. اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا خاص درس ہوا. یہ ایام بڑے اچھے طریقے سے گزر گئے، کسی کو کوئی زیرو کمپلینٹ کے ساتھ گزر گئے. آپ ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹس ہوں یا سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ارینجمنٹس ہوں. تو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ محرم آنے سے کافی پہلے ہمیں یہ حکم ملا مریم نواز شریف کی طرف سے کہ آپ ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کا دورہ کریں. وہاں پہ اپنی جتنی ہماری جو ڈسٹرکٹ کمیٹیز تھی، ڈویژنل کمیٹیز تھی، پروونشل کمیٹیز تھی، ان کے ساتھ بھی چاہتے ہیں کس طرح کے آپ ارینجمنٹس چاہتے ہیں. تو یقین جانیے میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ کی ذات کا کہ وہ یہ جو 2026 کا جو محرم تھے وہ کہتے تھے کہ جی ہمیں 20-25 ایسا جیسے ارینجمنٹس چاہیے. اور یہی فیڈ بیک، کیونکہ ہم صبح 7 بجے نکلتے تھے، رات 11 بجے ہم فری ہوتے تھے کام سے، نان سٹاپ یہ کام چل رہا ہوتا تھا، کبھی کسی ڈسٹرکٹ میں، کبھی کسی ڈویژن میں. تو میں آپ کو یہ حقیقت بتا رہا ہوں کہ ہم رپورٹ کرتے تھے واپس سی ایم سیکریٹریٹ میں. ایک دن میں نے سی ایم سیکریٹریٹ میں بتایا کہ جی یہ چیزیں ہمیں سننے کو مل رہی ہیں، تمام مسالک آن بورڈ ہیں. اور چیلنجز کا بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ چیلنجز بھی بالکل ڈفرینٹ تھے. آپ کو پتہ ہے پاکستان انڈیا کا مارکا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو شاندار کامیابی دی تھی. انڈیا کسی صورت نہیں چاہتا تھا کہ یہ جو ایام ہیں یہ خیر و عافیت سے گزریں. پھر ایران، اسرائیل، امریکہ کا کانفلکٹ چل رہا تھا. تو چیلنجز اتنے زیادہ تھے کہ ایسا نہیں ہے آج تو وہ دن گزر گئے. تو میں آپ کے ساتھ یہ بتا سکتا ہوں، شیئر کر سکتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ہر وقت پورا دن رات گئے تک آئی جی پی موجود رہتے تھے، ہوم سیکرٹری موجود رہتے تھے، ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی موجود رہتے تھے، ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ موجود رہتے تھے. کہ موسم کی شدت، حبس کا موسم، نہ کسی نے سنا تھا نہ کسی نے دیکھا تھا کہ آپ کو وہ ایک جو ہے جو ایک ایٹماسفیئر کو ٹھیک کرنے کے لیے جو سموک گن ہے اس کا استعمال کیا گیا. اس سے میں نے تو خود
प्रोसेशन में जाके देखा था कि हमें वहाँ पे टेम्परेचर फील ही नहीं होता था। जो लोग हमारे मसालिक के जो लीडर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, हर वक्त हर डिवीजनल हेडक्वार्टर में, हर डिस्ट्रिक्ट में मौजूद रहे। जब अल्लाह ने मौका ही नहीं दिया, किसी किस्म की कोई जरूरत महसूस नहीं हुई, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं बना। अगर वो बनता तो फर्स्ट ईयर में इन लोगों ने जाना था। ये सारी चीजें SOPs में तय थी कि आप फौरी तौर पर पहुंचेंगे। और ये कहा गया था मरियम नवाज शरीफ की तरफ से कि मुझे हर डिस्ट्रिक्ट में हमारा जो DPO है, जो इंचार्ज होता है पुलिस का, और जो डिप्टी कमिश्नर है, वो इकट्ठे एक गाड़ी में ट्रेवल करते हुए नजर आए। अगर किसी जगह पे खुदा ना खास्ता कोई किसी किस्म की खराबी आती है तो जो फर्स्ट रिस्पॉन्ड जो होगा वो उन लोगों की तरफ से होगा। कभी हमने नहीं इस तरह देखा। कंट्रोल रूम के जरिए लाइव पूरे पंजाब के स्क्रीन पे हम देख रहे होते थे। मैं इतनी आपको गहराई से बात कर सकता हूँ अल्लाह की मेहरबानी से कि जब जुलझना अंदरून शहर से निकल रहा था तो हम बाकायदा तौर पे स्क्रीन पे देख रहे थे जो ड्यूटी ऑफिसर, जो पुलिस ऑफिसर उस सफोकेशन में जिसमें सांस लेना मुश्किल हुआ होता है, जो ड्यूटी ऑफिसर, जो SHO आप लोगों को फैसिलिटेट कर रहा था, उसको हम वहाँ पे टेलीफोन करके बता रहे थे कि शाबाश, गुड वर्क, कीप इट अप। ये इस लेवल पे जाके हमने चीजों को मॉनिटर किया जो पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा है। एक कंट्रोल रूम नहीं, डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम अपनी जगह पे मॉनिटर कर रहा है। हमारे पास थ्रेट्स भी थे और इस तरह की तैयारी भी मौजूद थी। और सिर्फ ये नहीं कि अगर मैं पुलिस की बात कर दूं, इंतजामिया की बात कर दूं, मैंने आपको कई TS पुलिस के गिनवा दिए। मुझे कोई इसमें शर्म महसूस नहीं होती क्योंकि मैं उन चैलेंजेस को एज ए चेयरमैन वो लॉ एंड ऑर्डर कमेटी के मैं जानता हूँ कि वहाँ पे हमारे साथ ऑन बोर्ड थे हमारे जो दूसरे इदारे हैं जिनको हम कहते हैं कि जनाब हमारे अस्करी इदारे हैं, उसमें ISI मौजूद है, उसमें MI मौजूद है। तमाम के तमाम अपनी नेशनल ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए एक एक चीज पे आपकी नजर रखे बैठे हुए थे, एक एक चीज को खुद बड़े क्लोजली देख रहे थे। ये खास मेहरबानी थी कि चीजें इतनी स्मूथली और बगैर किसी चैलेंज के बाद हौसला इन लोगों ने दिखाया जो फील्ड ऑफिसर होता है, जो फील्ड में उतर के काम कर रहा होता है। इन्होंने हौसला दिखाया, हिम्मत दिखाई, जवामर्दी दिखाई। उसका रिजल्ट ये है कि आज हम इसको एक जो तकरीब है जो अदादारान इतनी बड़ी तादाद में है, हम ये कह रहे हैं कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो खास जो बहुत हमें चैलेंजेस थे, बहुत बड़े चैलेंजेस थे, उनसे हम इस तरह निकले हैं कि जैसे कोई था ही नहीं। ये होता है जब कौमें इकट्ठे चलती हैं, जब कौमें तफरीक को ख़त्म करती हैं, तो वो खासा है हमारे बड़े आगा जान का। यहाँ पे हमेशा एक गुलदस्ते की तरह इकट्ठा करते हैं और कोई बंदा भी इस चीज़ से इनकार नहीं कर सकता कि इनका पैगाम ही मोहब्बत है। तो हम तो सच्ची बात है एक नेशनल ड्यूटी समझ के परफॉर्म किया और बड़े सुरखरू हैं और फख्र करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें मरियम नवाज शरीफ जैसी लीडर हमें दी जो ना डरती है ना किसी चीज़ से घबराती है। वो कहती है चैलेंज जो है ये अपॉर्चुनिटी का नाम है, अगर चैलेंज आया है तो इसमें अपॉर्चुनिटी है, ढूंढो इसमें अपॉर्चुनिटी, कूद पड़ो इसमें और नीयत के साथ कूदो, अल्लाह मदद करेगा और अल्लाह मदद करते हैं। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपसे दुआओं की खास दरख्वास्त है और जितने सुनने वाले हैं सबके लिए ये पैगाम है कि अगर आप समझते हैं, अगर आप इस चीज़ पे कन्विंस हैं कि वाकई हुकूमत पंजाब ने दिलो जान से वो काम किया है जो हम ही लोग कर रहे होते थे। मैं ये इल्ज़ाम अपने ऊपर लेता हूँ कि हम ही लोग ये कर रहे होते थे, मगर चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ ने इसको अलग अंदाज से किया है। उन्होंने कहा जी कि नहीं, ये इसको इस तरह के अरेंजमेंट्स दें जो हमारे अज़ादारान भाइयों ने भी ना सोचे हों। अगर आप समझते हैं कि वाकई मरियम नवाज शरीफ ने, उनकी टीम, हमारा तो काम है ना, हमने करना है, उसको पुलिस है, इंतजामिया है, पॉलिटिकल टीम है, अगर किया है तो मेरी आपसे 10 बदस दरख्वास्त होगी कि अपनी दुआओं में मरियम नवाज शरीफ को याद रखिएगा। अगर वाकई आप ये समझते हैं कि आप लोगों को सहूलत पहुँचाई गई, आप लोगों को आपकी इबादत में सहूलत पहुँचाई गई, तो मेरी दरख्वास्त होगी कि ज़रूर अपनी दुआओं में जगह दीजिएगा। आप यकीन करें, आपका सैकड़ों दफ़ा शुक्रिया जितनी मोहब्बत देते हैं आप, और है ये हक तो ये है कि मैं सबसे आखिर तक बैठूं। यकीन करिएगा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं मुल्क से बाहर था तो मैं सुबह से CM की 2 मीटिंग्स, फिर अपनी कश्मीर इलेक्शन है उसमें, तो मैं
سب سے پہلے تو میں یہ بولوں گا آپ کو کہ ہمارے CCP صاحب کو نا ہمارے شخصی بات آدھا گھنٹہ بیٹھ کے گئے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. اور خصوصی طور پہ میں ہمارے DAG آپریشن جو ہیں فیصل کامران صاحب، میں نے خدا گواہ ہے میں نے جتنا کانفیڈنس ان کے اندر دیکھا ہے وہ گھبراتے نہیں ہیں. بلال بھائی یہ میں حقیقت کہہ رہا ہوں، وہ گھبراتے نہیں ہیں. ہاں جا وہ بھی چیلنجز کا مقابلہ کرتے ہیں. پروردگار ان کو بھی زندگی دے. ہمارے شرازی بھائی کو خصوصی طور پہ ہمارے SSP آپریشن جو ہے توقیر بھائی ہمارے، یہ ہمارے SP سیکورٹی بھی رہے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کرے یہ ہمارے بیٹوں کی طرح ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. اور ہمارے SSP ہمارے سیکورٹی جو ہیں عمر بھائی، اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندگی دے. اور خصوصی طور پہ میں کہوں گا ہمارے SP سٹی، ہمارے SP سول لائن اور ہمارے جتنے بھی SP حضرات ہیں جس میں شاہ رخ کو آنا چاہیے تھا کیونکہ وہ بھی ہمارے خصوصی طور پہ ہمارے علی رضا آباد کے وہ SP تھے ادھر کے، تو ان کو بھی آنا چاہیے تھا لیکن کسی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ سکے. تو ان کا تو میں بے حد شکر گزار ہوں. اور میں اپنا توقیر بھائی میرا بے شک آپ شرازی بھائی میسیج بھی دے دیں کہ آج مجھے فیصل کامران بھائی کی شدت سے کمی محسوس ہوئی ہے کیونکہ انہوں نے ایک کانسیپٹ ختم کر دیا ہوا تھا. انہوں نے چھوٹی بڑی ABC کلاس ختم کر دی تھی. انہوں نے کہا سب جگہ پہ میرے لیے یہ جو عزاداری امام حسین صاحب میں برابر ہے. تو مولا زندگی دے پروردگار. اور ہماری خصوصی طور پہ کمشنر صاحب، ہمارے DC صاحب، ہمارے جتنے بھی AC آزاد بیٹھے، میرے AC شالیمار بھی آئے ہوئے یہاں پر، AC سٹی بھی آئے ہوئے یہاں پر، اور ان کو اللہ تعالیٰ زندگی دے پروردگار. ان لوگوں نے وہ کام حق ادا کیا ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا. اور آپ لوگوں کا خصوصی طور پہ میں پھر کہوں گا کہ آپ لوگوں نے مطلب ایک چھوٹی سی کال پہ سارے اکٹھے ہو گئے. اور میں اب کہوں گا کہ بلال بھائی کو اور اپنا مشتبہ شجاع رحمان صاحب کو کہ وہ مشتبہ شجاع رحمان صاحب آئیں اور ہمیشہ کی میرا حامی ناصر ہو. بہت شکریہ، مہربانی. تھینک یو. آگے صاحب میرا حال ہے ہمارے میر علی شاہ صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میر علی شاہ صاحب، تو میں ان کا بھی اور ان کی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں اس لیے کہ انہوں نے بھی انتھک محنت کرتے ہوئے ہمارے مومنین کے لیے سب کے لیے صورتیں پیدا کی ہیں. اور ایک اور چیز ہے کہ آج میری تمام شیعت کی طرف سے ایک ڈیمانڈ ہے اور آپ نے ہاتھ کھڑے کر کے نا ایک ہماری ڈیمانڈ ہے صرف. آج مصطفیٰ بھائی بہت بڑی ایک چھوٹی سی بھی آپ کے لیے بہت چھوٹی سی ڈیمانڈ ہے. ہمارا جو روٹ ہے وہ 200 صدیوں پرانا روٹ ہے ہمارا. اور اگر اس روٹ کو بھاٹی گیٹ سے ایک اپروچ ملے تو اگر اگلے سال ہم پروٹوکول کے ساتھ انڈر پاس سے زلجنا کو لے کر آئیں تو یہ چیف منسٹر صاحبہ کے لیے بہت معمولی سی بات ہے کہ انہوں نے بائی پاس کرنا ہے انہوں نے. تو میری التجا ہے بلال بھائی سے، آپ سے، پوری ایجنسی سے، اور میرا یہ میسج جو ہے نا یہ جائے. اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پھر یہ ہوگا کہ جس پروٹوکول کے ساتھ یہ بھاٹی گیٹ سے کربلا گام شاہ میں یہ زلجنا برآمد ہوگا، آمد اس کی ہوگی، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بڑی خوشائن بات ہوگی. اس لیے کہ 21 رمضان کا بھی جلوس ہے اور چیلنگ کا جلوس ادھر سے ہی ہے اور ہمیں سادات والوں کا سب کا ہے. تو یہ بہت بڑی ہماری ہاتھ کھڑے کرے کہ کیا آپ لوگ خوش ہیں یار. یہ والے ہماری ایک ڈیمانڈ ہے سر، یہ بھائی آپ سن رہا ہماری سب کی اپنا یہ. میں انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ میں کیبنٹ کمیٹی کا ممبر بھی ہوں اور میں انشاءاللہ کیبنٹ کمیٹی میں بھی اس چیز کو رکھیں گے اور مجھے انشاءاللہ امید ہے کہ چیف منسٹر صاحبہ کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ. اب عبدالخبیر آزاد صاحب ہیں اس وقت لائن پہ ہیں، ملک سے باہر ہیں. ان کی دعا آپ سن لیں ذرا. ہاں وہ ان کی دعا ہوگی. اور آپ کو میں پھر آپ کو قسم دیتا ہوں بادشاہ حسین کی 4 سالہ بیٹی ہے بی بی سیدہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا، ان کے صدقے میں ایک ایک بندے نے یہاں پہ مولا کی نیاز کھا کی جانی ہے. کوئی بندہ نیاز کے بغیر نہیں جائے گا یہاں سے.